बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम खबर क्या है और मैं हूं आपकी मेज़बान फरजाना सिद्दीक। आज प्रोग्राम के पहले हिस्से में हम रुख करेंगे फैसलाबाद की तरफ, जहां सुई नॉर्दर्न अफसरान पर स्क्रैप सामान की आड़ में करोड़ों रुपए की मुबैना खुर्द-बुर्द का इंकशाफ हुआ है। पुराने गैस मीटर्स, बैटरियां और रेगुलेटर्स को तल्फ करने के बजाय ओपन मार्केट में फरोख्त किया गया। मज़ीद तफसीलात बताने के लिए हमें ज्वाइन करेंगे बिलाल सिकंदर। दूसरे हिस्से में प्रोग्राम के हम बात करेंगे कोयटा की। कोयटा सेफ सिटी प्रोजेक्ट में सामने आने वाली बेशुमार संगीन बेज़ाब्तियों पर भी बात करेंगे। रिपोर्ट्स के मुताबिक 2 अरब रुपए के ठेके कवायद के खिलाफ जारी किए गए, जबकि 800 में से 600 कैमरे गैर फाल पाए गए। मज़ीद तफसीलात बताने के लिए हमें ज्वाइन करेंगे कोयटा से शाह हुसैन तरीन। और प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में हम रुख करेंगे खैबर पख्तूनख्वा का, जहां पर AIP प्रोग्राम के तहत अस्पतालों को जरूरत के मुताबिक आलात की खरीदारी करनी थी। साबिक फाटा के डायरेक्टोरेट ने सेकेंडरी अस्पतालों के लिए एक प्रोग्राम शुरू किया और 47 करोड़ पे फुल बॉडी स्कैन मशीनों की खरीदारी के लिए दिए गए, मगर ऐसी जदीद मशीनरी खरीदी गई जिसकी जरूरत ही नहीं थी। मजीद इस बारे में बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद होंगे ब्यूरो चीफ पेशावर मुमताज बंगदिश। तो नाज़रीन, चलते हैं आज की पहली खबर की जानिब। फैसलाबाद से मौसूला ताज़ा ऑडिट रिपोर्ट में इंकशाफ किया गया है कि सुई नॉर्दर्न गैस पाइपलाइन लिमिटेड के फैसलाबाद यूनिट के अफसरान ने गैस मीटर्स, बैटरीज, गैस रेगुलेटर्स वगैरह के मुश्तबा मामले में करोड़ों रुपए की खुर्द-बुर्द का रास्ता इख्तियार किया है। रिपोर्ट के मुताबिक पुराने मीटर्स की रिसाइकलिंग या मुनासिब तल्फी ना करने के बाद उन्हें ओपन मार्केट में फरोख्त किया गया और खरीदारी में मुबैना मख्फी मुनाफे के जरिए रिकॉर्ड में तब्दीलियां भी की गईं। ये वाकया अवामी वसाइल की हिफाजत और एहतसाब के नाम की कमजोरी का वाज़े इजहार है और उसने सार्फिन के एतमाद को शदीद ठेस भी पहुंचाई है। मजीद तफसीलात बताने के लिए हमारे साथ में नुमाइंदा फैसलाबाद बिलाल सिकंदर। बिलाल, सबसे तो पहले हम ये पूछना चाहेंगे आपसे कि ये कौन सी वजूहात थी जिनकी बिना पर ये करोड़ों रुपए की खुर्द-बुर्द मुमकिन हो पाई है? बहुत शुक्रिया जी। देखें, वजूहात अफसरान के लिए बड़ी सिंपल सी हैं कि उन्होंने अपनी जेबें भरनी थी। ये वो मीटर्स हैं जिनमें कुछ ना कुछ ख़राबी होती है, जो टेम्पर्ड होते हैं या वो स्टिकी होते हैं कि उनसे गैस प्रॉपर जो है वो यूज़ नहीं हो रही होती। तो उन मीटर्स को अफसरान क्या करते हैं कि उनको या तो चेंज कर दिया जाता है या उनको वहाँ से उतार लिया जाता है और फिर आगे उनको फर्दर या लैब में भिजवा दिया जाता है या फिर उनका कोई दूसरा सेकेंडरी पर्पज़ के लिए उनको इस्तेमाल कर लिया जाता है। लेकिन यहाँ पर सूरत हाल कुछ इस तरह की डेवलप हुई कि जो मीटर्स स्क्रैप के थे, जिनको उतारा गया और उनको आगे लैब में भिजवाया जाना था, वो उतार लिए गए सार्फिन के और स्क्रैप में नहीं जा सके। उसमें सिर्फ गैस मीटर नहीं है, उसमें गैस रेगुलेटर्स हैं, उसमें बड़ी हैवी किस्म की बैटरीज हैं और दीगर जो प्लग वॉल्स हैं और दीगर जो भी सामान इन गैस में इस्तेमाल होता है, सुई गैस में, वो तमाम तर सामान जो है तकरीबन 2 करोड़ 87 लाख रुपए का ये सामान था, जो मुख्तलिफ चीज़ों का एक मजमुआ जो आप कह सकते हैं कि वो था। और उसको अफसरान ने मिली भगत के साथ जो है वो ओपन मार्केट में सेल कर दिया। ये तो वो अमाउंट है जो ऑडिट रिपोर्ट में बताई गई है, लेकिन अमाउंट इससे बहुत ज़्यादा है और भी बहुत सारी चीज़ें हैं जो उस ऑडिट रिपोर्ट में भी मिस हो गई हैं। इसकी एक बड़ी ही मैं आपको प्राइम एग्जांपल देता हूँ कि 2022 में इसी नौइयत का एक वाक़या लाहौर में भी हुआ था, जहाँ पर तकरीबन 3500 के करीब डोमेस्टिक और इंडस्ट्रियल जो गैस मीटर्स हैं वो बिल्कुल गायब हो गए थे। और बिल्कुल इसी तरह से हुआ था कि उनको वहाँ से उतारा गया, वो टेम्पर्ड थे, कुछ ख़राब थे और उनको लैब में भिजवाया जाना था, लेकिन वो लैब में नहीं पहुंचे और वहीं से ही गायब हो गए। और उस पर सितम ज़रीफ़ी क्या वजह क्या थी? क्या अंदरूनी निगरानी कम थी, वसूली का निज़ाम कमज़ोर था, या मीटर्स की ट्रैकिंग ठीक नहीं थी जिसके बायस ये तमाम सूरत हाल बनी? मैं इसी तरफ ही आने लगा था। ये है इसी तरह से ही कि इनकी ट्रैकिंग भी होती है। जो गाड़ियाँ जितनी भी SNGPL के जितने भी डायरेक्टोरेट हैं, जितने इनके दफातर हैं, वहाँ पर जितनी गाड़ियाँ होती हैं उनमें बाकायदा तौर पर ट्रैकिंग सिस्टम है। यहाँ से अब गाड़ी अगर लाहौर जाएगी, वहाँ पर जो इनका स्टोर है अगर वहाँ पर जाएगी तो बाकायदा एक रिकॉर्ड होगा कि फैसलाबाद से गाड़ी मूव हुई है, उसमें इतने गैस मीटर हैं, उसमें इतने रेगुलेटर्स हैं और वो उसने वहाँ पर सामान दिया है
और वहाँ से बाकायदा तौर पर रिसीविंग होती है। 3-4 जगहों पर बाकायदा तौर पर काउंटर चेकिंग होती है, वहाँ पर सिग्नेचर होते हैं और रिकॉर्ड में चीज़ें आती हैं। लेकिन यहाँ से चीज़ें जाती हैं और रास्ते में ही वो चीज़ें गायब हो जाती हैं, वहाँ पर सामान पहुँचता नहीं है। और अफसरान की इसमें इतनी ज़्यादा नेग्लिजेंसी है कि वहाँ पर सामान पहुँचा नहीं है, लेकिन किसी ने फैसलाबाद के ऑफिस से नहीं पूछा कि आपने ये सामान भेजा था, गाड़ी की हमने ट्रैकिंग की है, ये सामान यहाँ पर क्यों नहीं पहुँचा, इतनी भारी मालियत का ये सामान है, इसमें गैस मीटर भी हैं, इसमें गैस रेगुलेटर्स भी हैं, इसमें मुख्तलिफ बैटरीज भी हैं। कुछ बैटरीज का तो जिक्र भी किया गया है कि तकरीबन 23 के करीब नई बैटरीज जो हैं वो ख़रीदी गई। उसमें से 8 बैटरीज जो हैं वो स्क्रैप के जो रिकॉर्ड है उसमें दिखाई गई, और जो बाकी बैटरीज बच गई थी तकरीबन 15 के करीब, उन बैटरीज का जिक्र ना नई फहरिस्त में शामिल था कि ये बैटरीज खरीदी गई, ना ही उसका जिक्र था कि ये स्क्रैप का माल जो है उसमें आ गई। तो उसमें भी अफसरान ने जो है वो अपनी जेबें गर्म की। और इस तरह के वाक़यात जो हैं, ये जो लोग गैस चोरी करते हैं, क्योंकि फैसलाबाद के साथ एक नवाही इलाका है गोजरे का, वहाँ पर गैस चोरी के बहुत ज़्यादा वाक़यात जो हैं वो रूनुमा होते हैं, और बाकायदा तौर पे लोगों ने वहाँ पर अपनी पाइपलाइंस जो हैं वो बिछाई हुई हैं, जिनको कई बार अफसरान ने जाकर पकड़ा है। अब जो गैस के मीटर चोरी होते हैं, एक आम आदमी की सोच तो यही है कि अगर मीटर चोरी हो रहे हैं तो उसका वो क्या करेगा, वो जाके ओपन मार्केट में उसको औने पौने दामों सेल कर देगा। लेकिन इसमें इस तरह से नहीं होता। जो लोग गैस चोरी करते हैं वो इन टेम्पर्ड शुदा मीटर्स को दोबारा इस्तेमाल करते हैं। अक्सर हम सुनते हैं कि लोगों के घरों के बाहर से गैस के मीटर चोरी हो गए हैं। अब सुनने में तो ये ऐसे ही लगता है कि शायद इसका कोई इस्तेमाल नहीं है, लेकिन ये फिर उन एक बाकायदा एक नेक्सस बना हुआ है, ये फिर उन लोगों के पास जाते हैं, वो फिर आगे लोगों से नए कनेक्शन के नाम पर कुछ पैसे भी वसूल करते हैं जो कि लाखों में होते हैं, क्योंकि लोग जो है गैस के हवाले से, सुई गैस के हवाले से बड़े कंसर्निंग हैं कि उनके मीटर्स लग जाएं। तो फिर इस तरह से एक ये फ्रॉड का एलिमेंट जो है वो भी इसमें शामिल हो जाता है, गैस चोरी का अमल जो है वो भी इसमें शामिल हो जाता है। और इसमें जो प्राइम सस्पेक्ट हैं वो SNGPL के, यानी कि बिलाल ये जो खुर्द-बुर्द की गई है, इसके अंदर हम मीटर्स का फरोख्त होना, मुरम्मत ना होना, गलत खरीदारी होना, ये तमाम चीज़ों को हम शामिल कर सकते हैं इस तमाम खुर्द-बुर्द में। बिल्कुल कर सकते हैं, क्योंकि जितने भी मीटर जो स्क्रैप का माल है वो तो वहाँ पर ही जाना चाहिए लैब में, और वहाँ पर उसकी बाकायदा तौर पर वो इंस्पेक्शन करते हैं कि ये अगर मीटर टेम्पर्ड है तो इसको किस तरह से दोबारा इस्तेमाल में लाया जाया जा सकता है। अगर ये मीटर स्टिकी है तो इसको दोबारा सही करके दोबारा कंज्यूमर के इस्तेमाल में कैसे लाया जा सकता है, क्योंकि ये मीटर जो हैं ये कोई बासानी मार्केट में नहीं मिल जाते, इनकी बाकायदा तौर पर टेंडरिंग होती है, बाहर से ये मीटर जो हैं ये इंपोर्ट किए जाते हैं और इस पर लाखों नहीं बल्कि करोड़ों डॉलर्स जो हैं ये दिए जाते हैं। लेकिन ये जब यहाँ पर आ जाते हैं, आगे कंज्यूमर के इस्तेमाल में होते हैं, तो अफसरान फिर इन मीटर्स को जो है वो गलत तरीके से जो स्क्रैप का माल आ जाता है उस पर अपने हाथ साफ करते हैं। और फैसलाबाद में भी हमने यहाँ पर देखा है कि जो स्टोर रूम है वहाँ पर हज़ारों की तादाद में यहाँ पर स्क्रैप के मीटर्स पड़े होते हैं, और उनकी बाकायदा तौर पर मॉनिटरिंग भी होती है, उनकी बाकायदा तौर पर लिस्टिंग भी की जाती है। लेकिन जब वो माल बाहर निकलता है उनको लैब में लेकर जाते हैं ताकि उसको स्क्रैप को आगे हेड ऑफिस तक पहुँचाया जा सके। तो ये रास्ते में एक उन्होंने दरमियानी रास्ता निकाला हुआ है जिसमें ट्रांसपोर्टर्स भी शामिल हैं, क्योंकि ट्रांसपोर्टर्स की मिली भगत के बगैर वहां से सामान जो है वो चोरी नहीं हो सकता। ऑब्वियसली यानी कि वो निकाला तो जाता है, निकलता तो जरूर है, लेकिन वो रास्ते में से ही गायब हो जाता है और उसे ओपन मार्केट में फरोख्त कर दिया जाता है, फ़रोख्त कर दिया जाता है। और इस पे फ़जाना सितम ज़रीफ़ी ये है कि वहाँ पर जो अफसरान उधर बैठे हुए हैं हेड ऑफिस में, लैब में, और जो अफसरान यहाँ पर फैसलाबाद ऑफिस में बैठे हुए हैं, उनकी इतनी लैक ऑफ कोऑर्डिनेशन है कि इस चीज़ को क्रॉस चेक ही नहीं किया जाता। इस रिपोर्ट में भी ये कहा गया है कि इनकी इंटरनल ऑडिट की इतनी ज़्यादा खामियां हैं कि यहाँ पर सामान की चेकिंग ना होने की वजह से इस बड़े पैमाने पर जो है ये करप्शन का स्कैंडल जो है वो सामने आया है। और इसमें अफसरान के ख़िलाफ़ यहाँ पर जो SNGPL फैसलाबाद है उनका तो कहना है कि हमने एक फैक्ट फाइंडिंग कमेटी जो है वो तश्कील दी है, लेकिन वो फैक्ट फाइंडिंग कमेटी कुछ भी उसने अभी तक अचीव नहीं किया, ना किसी किस्म के कोई अफसरान के खिलाफ। जो
पुराने मीटर्स होते हैं उन्हें या तो रिसाइकल कर लिया जाता है या फिर तल्फ कर दिया जाता है, लेकिन यहाँ पर ये दोनों मामलात नहीं हुए हैं, उन्हें ओपन मार्केट में फरोख्त किया गया है। तो इसके ऐसे कौन से शवाहिद ऐसे हैं जो अब सामने आए हैं? देखें, जब एक मीटर आप एक सारिफ का उतार के लाते हैं, ख्वाह वो डोमेस्टिक हो, वो कमर्शियल हो या वो इंडस्ट्रियल हो, तो यहाँ पर बाकायदा तौर पर उसका एक रिकॉर्ड मेंटेन किया जाता है कि फ़लाँ सारिफ का हमने गैस मीटर उतारा है, ये टेम्पर्ड था या इसमें गैस जो है वो स्टक हो रही थी, तो हम इसको आगे लैब में भिजवाएंगे। यहाँ पर वो रिकॉर्ड मेंटेन किया गया था। तो ऑडिट हुकाम जब आए तो उन्होंने कहा कि जो स्क्रैप का माल है, जो मीटर आपने लोगों के उतारे थे ख़राब मीटर, उनका रिकॉर्ड हमें दिखाया जाए। तो वो रिकॉर्ड जब यहाँ से देखा गया और उस रिकॉर्ड को टैली किया गया जब लैब के रिकॉर्ड के साथ, तो उसमें एक भारी तादाद में मीटर्स जो थे और गैस का दूसरा जो सामान था, जो आलात थे, वो उसमें मिसिंग थे। तो जब उनका वो क्रॉस चेक करने में पता चला कि ये तो करोड़ों रुपए मालियत की चीज़ें हैं जिनका अभी तक किसी को अंदाज़ा ही नहीं है, अफसरान इससे बिल्कुल गाफिल हैं, या आप कह सकते हैं कि जानबूझकर गाफिल बने हुए थे, क्योंकि ये तो पॉसिबल ही नहीं है कि एक सामान यहाँ पर जाए और इतनी सारी गाड़ियों में जाए और वो सारी की सारी गाड़ियाँ जो हैं वो कहीं हवा में चली जाएं, वो वहाँ पर पहुँचे ही ना, और वो सामान जो है वो फिर दोबारा मार्केट में मार्केट में सेल हो जाए और दोबारा से फिर वही सर्कल चलता रहे कि वो गाड़ियाँ यहाँ से दोबारा फिर सामान लेके जाएं। कौन सा ऐसा हिस्सा है जो सबसे ज्यादा कमजोर दिखाई देता है, जहाँ पर इस तरह के जो है वो करप्शन की गई है? क्या स्टॉक रिकॉर्ड के अंदर की गई है, खरीदारी के अमल में की गई है, या फिर वसूली के अमल में की गई है, या फिर हम कहें कि अमले की जानिब से ये सारी की सारी मिली भगत थी जो कि सामने आई है? अब देखिए, ये तो ऑब्वियस है कि वहाँ पर जो लोग रिकॉर्ड कीपिंग के लिए बिठाए गए हैं, लैब में जो लोग रिकॉर्ड कीपिंग के लिए बैठे हुए हैं और यहाँ से जो लोग रिकॉर्ड यहाँ से सामान जो है वो भिजवा रहे हैं, इन दोनों में एक तो इनका अपना अकट जोड़ है और इसमें तीसरा जो आंसर है वो ट्रांसपोर्टेशन का है। ये ऑपरेशनल स्टाफ जितना है वो इसमें बाकायदा तौर पर शामिल हैं, क्योंकि उनकी किसी किस्म की अगर इसमें मिली भगत नहीं होती तो ये तो पॉसिबल ही नहीं है कि एक सामान करोड़ों रुपए का यहाँ से मीटर्स जाएं और वो रिकॉर्ड में रखे ही ना जाएं और फिर उस पर अफसरान किसी किस्म की इंक्वायरी ना करेंगे। तो ऐसे ही है कि एक अगर करप्शन कर ली जाए उस पर उससे किसी किस्म की जब बाज़पुस नहीं होगी, जब उससे पूछा ही नहीं जाएगा, इन्वेस्टिगेट नहीं किया जाएगा, तो फिर उसको एक आशीर्वाद है कि आप दोबारा भी कर सकते हैं। तो वो फिर दोबारा से कई बार इस तरह हो चुका है कि इतनी करोड़ों रुपए की करप्शन जो है वो यहाँ पर हुई। और जैसे मैंने आपको पहले बताया कि लाहौर वाला जो वाक़या है उसमें भी 6 अफसरान को सिर्फ सस्पेंड किया गया, दोबारा फिर बहाल कर दिया गया। वो भी इसी तरह के करप्शन का स्कैंडल था जो सामने आया। उसके बाद फिर ये करप्शन का स्कैंडल आया, उसमें तो फिर भी 6 अफसरान को सस्पेंड किया गया था। यहाँ पर तो सिरे से कुछ किया ही नहीं गया। और ऑडिट हुकाम ने जब कहा है कि भाई ये इतने बड़े पैमाने पर यहाँ पर करप्शन हुई है, इतने हज़ारों कंज्यूमर्स के जो मीटर हैं, जो सामान है कीमती, वो गायब हो गया है, उस पर आप लोगों ने किसी किस्म की कोई कार्रवाई नहीं की है, ये तो हद हो गई है। तो उसके बाद फिर यहाँ पर अफसरान ने ये कहा है कि नहीं जी हम कार्रवाई कर रहे हैं, हम देखें हमने फैक्ट फाइंडिंग कमेटी बना दी है, वो बाकायदा तौर पर अब इसकी इंक्वायरी करेगी। हमारा जो रिहैबिलिटेशन सेक्शन है हम उसमें चेक कर रहे हैं, वो क्रॉस चेक करेगा लैब के साथ, तो वहाँ से फिर ये पूरा नेक्सस जो है उसको हम बेनकाब करेंगे। लेकिन कुछ भी नहीं हुआ सिरे से, ना किसी के खिलाफ कोई कार्रवाई किसी किस्म की गई है, ना किसी अफसरान को इसका जिम्मेदार ठहराया गया है। और तो जो लोग तकरीबन 3 करोड़ रुपए के करीब मीटर्स या बैटरीज बाजार से ज्यादा खरीदे गए थे और स्क्रैप में कम जाहिर किए गए थे, तो इस फर्क को मॉनिटर किसने किया था? किसकी जानिब से ये जो शवाहिद हैं वो सामने आए थे? देखें, ये एक बाकायदा तौर पर SNGPL में भी एक प्रोक्योरमेंट का एक बाकायदा प्रोसीजर होता है, वो उसकी टेंडरिंग की जाती है, उसके ज़रिए चीज़ें जो हैं वो बिड में चीज़ें परचेज़ की जाती हैं। परचेजिंग का तो एक बाकायदा तौर पर मैकेनिज़्म मौजूद है कि आपने वो बिडिंग के थ्रू जो है वो चीज़ें परचेज़ करनी है। लेकिन जब चीज़ें परचेज़ कर ली जाती हैं और वो जब बाद में चीज़ें इस्तेमाल होने के बाद उनको स्क्रैप में जब लेके जाया जाता है,
تو وہاں پر افسران نے حالانکہ اسکریپ میں بھی لے کے جانے کا باقاعدہ طور پر ایک پروسیجر موجود ہے, اس میں بھی آپ اکیلے کرپشن کر ہی نہیں سکتے, کیونکہ اگر آپ کریں گے تو آپ فوراً پکڑے جائیں گے, کیونکہ اس کے باقاعدہ طور پر ریکارڈ جو ہے وہ مینٹین ہوتا ہے اور ایک پروسیجر کے تحت چیزیں چلتی ہیں. اس میں ہر سٹیپ پر لوگوں کو اپنے ساتھ ملایا گیا تھا. اس میں جب انیشلی سٹیج پر ایک آدمی جب گیس کا میٹر اتار کے لاتا ہے یہاں پر, وہاں سے لے کر یہاں پر جو ریکارڈ کی مینٹین کیا جاتا ہے اس میں لوگ, اور اس کے بعد پھر ٹرانسپورٹیشن کے لوگ, اس میں پھر آپریشنل سٹاف, پھر لیب میں بیٹھے ہوئے وہ افسران جو ریکارڈ مینٹین کرتے ہیں اور پھر آگے کراس چیکنگ کر کے بتاتے ہیں افسران کو کہ ہمارے پاس یہ آگے ہیں. تو آپ یہ دیکھیں نا کہ یہ ایک پورا ایک نیکسس بنا ہوا ہے, ایک پورا مافیا بنا ہوا ہے جو تقریباً ہر سال 2 سال کے بعد 3 سے 4 کروڑ روپے کی کرپشن کرتا ہے, پھر 1 سال کے لیے خاموش ہو جاتا ہے, پھر وہی بالکل وہی سیم سٹوری جو ہے اس کو پھر اڈاپٹ کرتے ہیں, پھر 2 سال کا گیپ ڈالنے کے بعد 3 سے 4 کروڑ روپے کی پھر کرپشن کرتے ہیں اور پھر خاموشی سے بیٹھ جاتے ہیں. اس میں باقاعدہ طور پر لوگوں کو ان کے حصے جاتے ہیں, جس کی وجہ سے کسی قسم کی کوئی بھی کارروائی ان لوگوں کے خلاف نہیں کی جاتی اور ان کو آشرواد ملتا ہے کہ آپ اسی طرح سے یہ کام کرتے رہیں. اور یہ جو قیمتی سامان ہے SNGPL کا, اس کا پھر الٹیمیٹلی خمیازہ کون لوگ بھگتتے ہیں؟ جو ایک عام کنزیومر ہوتا ہے, جو ایک فیصل آباد میں اگر ایک کمرشل صارف ہے, اگر ایک ڈومیسٹک صارف ہے یا انڈسٹریل صارف ہے, تو بلال کیا یہ جو ٹیمپر شدہ میٹرز ہوتے ہیں, ٹھیک ہے, خرد بردنی میں کی جاتی ہے, تو یہ جو کیا ٹیمپر شدہ میٹرز تھے, کیا ان کے حوالے سے کوئی رپورٹ مرتب کی گئی؟ آیا ان میٹرز کو تبدیل یا نہ تبدیل کرنے سے کیا نقصانات ہوتے ہیں؟ دیکھیں ان کی باقاعدہ طور پر رپورٹ جو ہے وہ مرتب کی جاتی ہے. اگر کوئی میٹر ٹیمپرڈ ہے تو اس کو لیب میں بھجوایا جاتا ہے, اس کے ساتھ لکھا جاتا ہے کہ یہ فلاں کنزیومر جو ہے یہ اس کا میٹر ہے, فلاں آفیسر نے اس کو اتارا ہے, اس میں یہ پرابلم تھی. ایک باقاعدہ طور پر ایک چارٹ اس کا بنتا ہے, اور جتنے میٹر وہ ٹیمپرڈ ہوں, وہ گیس کے ان میں سٹکی ہونے کے مسئلے ہوں یا کوئی اور بھی پرابلم ہو, تو ان کے باقاعدہ طور پر ایک ریکارڈ مینٹین کیا جاتا ہے. لیکن اس میں معاملے میں ڈیلیبریٹلی اس ریکارڈ کو جو ہے وہ اس ریکارڈ کو ہی ٹیمپرڈ کیا گیا ہے, اور ٹیمپرڈ کر کے میٹر تو تھے ہی تھے, اور ٹیمپرڈ کر کے پھر اپنی جیبیں جو ہیں وہ بھری گئی ہیں. اور اس نیکسس کو بھی بے نقاب شاید یہ نہ ہوتا اگر اس میں آڈٹ رپورٹ نہ آتی, جیسے سال 2022 میں آئی تھی, اس میں بھی آڈٹ رپورٹ میں ہی یہ ساری چیزیں سامنے آئی تھیں, لیکن اس میں صرف 6 افسران کو سسپینڈ کر کے ان کو دوبارہ پھر بحال کر دیا گیا. اسی طرح اب یہ واقعہ ہوا ہے کہ اس میں بھی آڈٹ رپورٹ میں یہ ساری چیزیں سامنے آئی ہیں, لیکن ہم اس میں دیکھتے کیا ہیں کہ جو افسران ہیں وہ اس میں بھی بیک کر رہے ہیں ان تمام آفیسرز کی جنہوں نے یہ کرپشن کی ہے, اور ان کو ایک طرح کی آشرواد دے رہے ہیں. تو کیا اب آئندہ کے لیے اگر بات کی جائے تو کیا سفارشات پیش کی جا رہی ہیں کہ آئندہ ایسے حالات دوبارہ پیش نہ آئیں؟ سٹاک مینجمنٹ بہتر بنانے کے حوالے سے, مستقل نگرانی لگانے کے حوالے سے, یا پھر شفاف خریداری کے حوالے سے کیا کوئی اقدامات تجویز کیے گئے ہیں؟ دیکھیں اقدامات تو تجویز کیے گئے ہیں کہ آپ اپنے انٹرنل سسٹم جو ہے اس کو سٹرونگ کریں. پہلے بھی انٹرنل سسٹم ویک ہونے کی وجہ سے یہ تمام تر چیزیں ہوئی ہیں جس میں یہ ساری کرپشن کے معاملات سامنے آئے ہیں. آڈٹ حکام کی جانب سے بھی یہ سفارشات کی گئی ہیں کہ آپ اپنے انٹرنل سسٹم جو ہے اس کو ذرا بہتر کریں, اپنی مینجمنٹ اور آپریشنل سٹاف جو ہے ان کی ورکنگ کو بہتر کریں. ساتھ ہی ساتھ جو ریکارڈ مینٹین کیا جاتا ہے لیب میں یا یہاں پر ریہیبلیٹیشن سیکشن میں, اس کو بہتر سے بہترین کیا جائے تاکہ فیوچر میں اس طرح کے کوئی بھی اقدامات. بلال شارٹ ٹائم ہے, ایک آخری سوال لازمی پوچھنا چاہتی ہوں آپ سے, اس کا سوال لازمی دیجیے گا. مجھے بتائیے کہ یہاں پر ہر صارف شاید یہ پوچھنا چاہ رہا ہے, اس کا یہ سوال ہے کہ اس پورے کرپشن یا بے ضابطگی کے عمل کی وجہ سے گیس کا بل جو ہے وہ کتنا متاثر ہوگا اور صارفین کو کس حد تک اس کا معاشی نقصان اٹھانا پڑے گا؟ دیکھیں اس میں ہم خاص طور پہ جب میٹر میں بل میں دیکھتے ہیں کہ ہمیں ادر چارجز میں کچھ ایکسٹرا پیسے پڑے ہوتے ہیں. اب ایک صارف جس کا روٹین کا بل جو ہے وہ تقریباً 1500 سے 2000 ہوتا ہے, تو جب اس کو 3000 روپے کا بل آتا ہے, ایک صارف کو ایک بل میں اگر 1000 روپے ایکسٹرا پڑے گا تو آپ حساب لگا لیں کہ فیصل آباد کی حد تک, جو فیصل آباد ریجن ہے یہاں پر کروڑوں نہیں اربوں روپے کی بلنگ ایکسٹرا ہوگی اسی مد میں, اور وہ پھر 1000 کو اسی
طرح سے کمپنسیٹ کیا جاتا ہے. جیسے ہم کہتے ہیں کہ لائن لاسز جو ہیں وہ اسی طرح سے کمپنسیٹ کیے جاتے ہیں تاکہ کرپشن کہیں اور ہو رہی ہوتی ہے اور فیصل آباد کا اور پنجاب کا یا پاکستان کا ایک عام صارف جو ہے وہ اس کی بھرپائی کر رہا ہوتا ہے. بالکل, نقصان ہمیشہ صارف کو ہی اٹھانا پڑتا ہے. ناظرین, واقعہ بتاتا ہے کہ صرف نمبر بنانا کافی نہیں ہے, بلکہ مثبت تفتیش, شفاف ریکارڈ رکھنا اور ذمہ داران کے خلاف مؤثر کارروائی اتنی ہی اہم ہے. اب سوال یہ ہے کہ نظام کس طرح بہتر بنے گا, اہل افراد کو کس طرح سے جواب دہ بنایا جائے گا اور صارفین کی رقم کا تحفظ کون یقینی بنائے گا. واپس آئیں گے ایک بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. اب ہم آپ کو بتائیں کہ کوئٹہ سے موصول رپورٹ کے مطابق شہر کے لیے نصب کیے گئے سیف سٹی کیمروں کے منصوبوں میں اربوں روپے کی لاگت کے باوجود بڑی بے ضابطیاں سامنے آئی ہیں. ٹھیکے کی تقسیم کے عمل میں قوانین کی خلاف ورزی, کیمروں کا ناقص کارکردگی دکھانا اور منصوبے کی اصل غرض یعنی کہ عوامی تحفظ کے اہداف سے گمراہی, یہ تمام عوامل مل کر ایک تشویشناک تصویر پیش کر رہے ہیں. اس سارے معاملے پر بات کرنے کے لیے ہمیں جوائن کیا ہے شاہ حسین ترین نے کوئٹہ سے. شاہ حسین, سب سے پہلے تو یہ بتائیے کہ یہ ٹھیکے کیوں, کس بنیاد پر دیے گئے, یعنی کوئٹہ سیف سٹی پروجیکٹ جو ہے اس کے تحت 2 ارب 28 کروڑ روپے کا غیر قانونی ٹھیکہ دینے کا عمل کس طرح سے ممکن ہو سکا ہے؟ جی فرزانہ, یہ 2019 میں ایک پروجیکٹ شروع کیا گیا تھا. اس وقت سیف سٹی پروجیکٹ اور شہر کے جو مختلف علاقے ہیں, خاص کر جو حساس مقامات یا حساس علاقے ہیں یا وسطی شہر ہیں یا تجارتی مراکز ہیں, یہ پروجیکٹ ایک شروع کیا گیا تھا 2019 میں. اس میں CCTV کیمرے نصب کرنے تھے اور جو مختلف علاقوں میں اس کے لیے ابتدائی طور پر یہ ٹیکہ جو دیا جاتا ہے, یہ بلوچستان پبلک پروکیورمنٹ جو رولز ہے اس کے مطابق یہ تمام ٹھیکے جو ہے وہ ٹینڈر ہوتے ہیں. اس کے بعد میرٹ پر جو ہے نا, جو بھی فرم میرٹ پہ پورا اترتا ہے اس کو یہ الاٹمنٹ کی جاتی ہے. مگر ہوا یوں کہ جو حکام تھے متعلقہ, انہوں نے 2 ارب 28 کروڑ روپے کے جو ٹھیکے تھے وہ غیر قانونی طور پر اس میں بلوچستان پبلک پروکیورمنٹ رولز کی خلاف ورزی کرتے ہوئے من پسند ٹھیکے داروں کو یہ الاٹ کے فرم کو دیا, اور جس سے ایک بھاری نقصان ہوا قومی خزانے کو. اور پھر یوں بھی ہوا کہ یہ ابتدائی جو پروجیکٹ تھا وہ 1.5 ارب روپے سے شروع ہوا تھا, اور پھر اس میں جو ہے نا بغیر کسی منصوبہ بندی کے اس میں یہ توسیع ہوتی رہی اور نظر ثانی اس پہ ہوتی رہی, اور یوں یہ جو پروجیکٹ ہے وہ 9 ارب روپے تک پہنچ گیا. اور 1.5 ارب سے شروع ہوا تو 9 ارب روپے تک پہنچ گیا. اور پھر نہ صرف یہ کہ یہ 9 ارب روپے تک پہنچ گیا, اور پھر یہ بھی ہوا کہ اب صورتحال یہ ہے کہ اس میں 800 کیمرے لگائے گئے تھے شہر کے مختلف علاقوں میں. اس میں سے 600 کیمرے جو وہ خراب پڑے ہیں. یعنی صرف 200 کیمرے جو ہے وہ فعال ہے, 600 کیمرے غیر فعال پڑے ہیں, وہ بند پڑے ہیں. شہر میں کچھ بھی ہو جائیں, اغوا کی واردات ہو جائیں, دہشت گردی ہو جائیں, کرائم سین ہو جائے, ان کیمروں میں یہ اعداد و شمار سامنے کیسے آئے ہیں کہ 800 کیمروں میں سے 600 جو ہیں وہ غیر فعال ہیں؟ تو کیا آپ بتا سکتے ہیں کہ یہ کیمرے کب سے بند پڑے ہوئے ہیں؟ جی, یہ پبلک اکاؤنٹ کمیٹی کا اجلاس ہوا تھا پچھلے دنوں, تو اس میں جو چیئرمین تھے پبلک اکاؤنٹ کمیٹی اور دیگر ممبران تھے, اس اجلاس میں یہ ایشو اٹھایا گیا تھا. اور اس اجلاس میں متعلقہ حکام کو, آئی جی پولیس کو, دیگر جو محکمہ داخلہ کے حکام ہیں ان کو طلب کیا گیا تھا کہ یہ جو معاملہ ہے اس حوالے سے بریفنگ دی جائے. پھر وہاں پہ حکام نے یہ بریفنگ دی کہ یہ کیمرے جو ہے نا وہ فی الحال خراب پڑے ہیں, اور 800 کیمرے میں سے 600 خراب پڑے ہیں. تو جس پر پبلک اکاؤنٹ کمیٹی نے اس کا سختی سے نوٹس لیا, اور جو چیف سیکرٹری ہے بلوچستان کے, ان کو ہدایت کی, ان کو حکم دیا کہ اس معاملے کی 1 ماہ کے اندر تحقیقات کرائی جائے. اور یہ بھی پبلک اکاؤنٹ کمیٹی نے یہ واضح کیا, چیئرمین نے, کہ اگر انکوائری بر وقت نہ ہوئی اور تسلی بخش نہ ہوئی تو پھر یہ کیس وہ جو ہے نا وہ بھیجیں گے, نیب کو بھیجیں گے, اور پھر نیب اس کی انکوائری کرے گی. تو یہ جو معاملہ ہے بلوچستان میں, اگر ہم دیکھیں یہ 2019 کا یہ پروجیکٹ تھا,
اور اس وقت کے جو متعلقہ حکام تھے یعنی 2019 کے بعد جو حکومتیں بنی انہوں نے بھی اس کا کوئی نوٹس نہیں لیا. ایون یہاں پہ کوئٹہ میں بڑے بڑے واقعات ہوئے دہشت گردی کے, شہر اندرون شہر بھی ہوئے دہشت گردی کے واقعات پہ بلاسٹ ہوئے, مگر ان کیمروں سے کوئی مدد حاصل نہیں ہوئی. یہاں تک کہ میں بتاؤں کہ آپ کو یہ پچھلے سال 10 سال کا ایک بچہ تھا, مصور خان اس کا نام تھا, یہ اسکول وین سے اسکول کے ٹائم پہ صبح سویرے اسکول ٹائم پہ اسکول وین سے جو اغوا کار تھے انہوں نے گاڑی سے اتار کے اغوا کیا شہر کے وسط میں, مگر کیمرے جو تھے وہ خاموش تھے. ان کیمروں میں نہ تو ملزم نظر آیا اور نہ ہی بچے کی جو کہاں پہ لے گئے کس طرف لے گئے, نہ کوئی سین نظر آئی سکی. تو یہ پھر بعد میں اس بچے کی لاش برآمد ہوئی, ایک بڑا واقعہ, بچے کی لاش برآمد ہوئی اور بچہ بازیاب بحفاظت بازیاب نہ ہو سکا. تو یہ ایک مثال ہے. یہاں پہ وارداتیں آئے روز وارداتیں ہوتی ہے, ڈاکو سرگرم ڈکیتی کی وارداتیں ہوتی ہے, مگر ان کیمروں سے کوئی بھی مدد حاصل نہیں ہو رہی ہے. یعنی 600 کیمرے بڑی تعداد ہے, 800 میں سے اگر 200 کیمرے فعال ہو جائے تو باقی جو پیسہ بہا گیا 9 ارب روپے, یہ معمولی رقم نہیں ہے بلوچستان کے لیے. یہ 9 ارب روپے بلوچستان جیسے غریب صوبے کے لیے یہ معمولی رقم نہیں ہے. ان 9 ارب روپے میں 9 ارب روپے میں بڑے بڑے منصوبے جو تھے وہ تکمیل کو پہنچ سکتے تھے جو مکمل پڑے ہیں. یعنی پیسہ یوں کہیں فی الحال اس کی تو نہ ابھی تک ریکوری ہوئی. جو 2 ارب 28 کروڑ روپے کے جو غیر قانونی ٹھیکے دیے گئے تھے اس کی بھی پبلک اکاؤنٹ کمیٹی نے ایک حکم دیا کہ یہ 15 دن کے اندر یہ ان سے ریکور کیے جائیں. یہ ایڈوانس ان کو ادا کیے گئے تھے 230 ملین روپے. بالکل یہ فرم جو تھا جس کو یہ ٹھیکہ دیا گیا تھا کیمرے نصب کرنے کا 230 ملین روپے جو تھے وہ ایڈوانس میں ادا کیے گئے. یعنی یہاں پہ بھی رولز کی سنگین خلاف ورزی نظر آئی. یعنی حکام نے یہ پوچھا کہ کس رولز کے تحت آپ نے یہ اس کمپنی کو ایڈوانس کی رقم ادا کی, وہ بھی 230 ملین روپے کی. تو وہاں پہ کوئی جواب نہیں تھا حکام کے پاس. تو یہ 15 دن کے اندر پبلک اکاؤنٹ کمیٹی نے یہ جو رقم ہے یہ ریکور کرنے کی ہدایت کی ہے, اور یہ بھی ہدایت کی کہ اگر یہ رقم شاہ حسین یہ جو ٹھیکے دیے گئے تھے, ٹھیکے کے اجرا میں بلوچستان پبلک پروکیورمنٹ رولز کی بھی خلاف ورزی کی گئی تھی. اچھا یہ بتائیے کہ اس میں سے کون کون سے مراحل ایسے ہیں جن کو نظر انداز کیا گیا تھا ٹھیکے کے حوالے سے؟ کیا ٹھیکے کی بولی تھی, میرٹ تھا, یا پھر تکنیکی جانچ پڑتال وغیرہ تھی؟ دیکھیں یہاں پہ 2 جو فرم تھے, ایک تو ٹینڈر ہوتا ہے اس کا باقاعدہ, اور پھر جو ہے نا وہ درخواستیں آتی ہیں. یعنی پھر درخواستوں پہ ان کی جانچ پڑتال ہوتی ہے کہ کون سی کمپنی میرٹ پہ اترتی ہے جو سب سے کم بولی دیتی ہے ان کیمروں کے لیے. تو جو ایک کمپنی تھی وہ پھر سب سے کم جو بولی دینے والی کمپنی تھی اس کو نظر انداز کیا گیا. یعنی اس کمپنی کے پوائنٹس زیادہ تھے کام کرنے کے حوالے سے, میرٹ کے حوالے سے, اور بولی اس سے کم تھی. مگر حکام نے کیا کیا, اس سے جو میرٹ پہ نہیں اترتی تھی اس کمپنی کو یہ الاٹمنٹ کی. یعنی وہ جان پہچان والے معاملات اس میں یا پھر کک بیکس والے معاملات اس میں شامل تھے. تو اس بنیاد پر جو کمپنی میرٹ پہ اتر رہی تھی اس کمپنی کو یہ ٹیکہ الاٹ نہیں ہوا اور اس میں خلاف ورزی کی گئی. اس وجہ سے یہ پبلک اکاؤنٹ کمیٹی میں باقاعدہ یہ معاملہ اٹھایا گیا اور اس پر متعلقہ حکام کو باقاعدہ ہدایت جاری ہوئی کہ یہ معاملہ جو ہے اس کی تحقیقات کرائی جائے. 1 ماہ کا وقت دیا گیا تھا, کتنا ٹائم پیریڈ گزر چکا ہے اس کو؟ جی 1 ماہ کا وقت دیا گیا تھا. اب اس 1 ماہ میں آپ 10-12 دن گزر گئے ہیں, یعنی آپ یوں کہ 20 دن باقی ہیں ان کے پاس. تو اگر ان 20 دنوں میں یہ تحقیقات مکمل ہوتی ہے بر وقت, اور اس میں جو پبلک اکاؤنٹ کمیٹی نے کہا کہ تسلی بخش تحقیقات ہونی چاہیے. تو 2 صورتیں ہیں, ایک تو یہ کہ بر وقت تحقیقات مکمل ہو اور پھر تحقیقات تسلی بخش ہونی چاہیے. یہ نہیں کہ روایتی انداز میں ایک رپورٹ پیش کی جائے اور کہ یہ تحقیقات ہوئی وہ تحقیقات ہوئی, پھر عذر پیش کیا جائیں اس رپورٹ میں, پھر ان کو بچایا جائے جو متعلقہ جو حکام تھے یا افسران تھے جو بھی اس میں ملے ان کو بچایا جائے. تو یہ پبلک اکاؤنٹ کمیٹی نے یہ چیز واضح کی ہے کہ اگر تسلی بخش رپورٹ نہ ہوئی تو یہ معاملہ پھر نیب کے پاس بھیج دیا جائے گا. ایک اور چیز ہے اس میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ ایڈوانس ادائیگی کے جو 230 ملین روپے ہیں ان کو بازیاب کروایا جائے, یہ باقاعدہ طور پہ ہدایات جاری کی گئی ہیں. تو کیا اس کی ڈیٹیلز ہیں آپ کے پاس؟ کون سے ایسے افراد ہیں جن کو اس کا ذمہ دار ٹھہرایا گیا ہے؟ یہ جو 230 ملین روپے ہیں یہ اسی فرم کو, اسی کمپنی کو ایڈوانس دیے گئے جس کمپنی کو یہ پروجیکٹ لانچ کیا گیا تھا, حوالے کیا گیا تھا
कैमरून की खरीदारी के लिए। हाँ। तो ये जो 230 मिलियन रुपए उस ठेकेदार को एडवांस में दिए गए थे, ये तो उसी ठेकेदार से वसूल होने हैं, और उसी ठेकेदार से या उसी कंपनी से ये हुकाम मुतल्लिका हुकाम ही जो है ना ये रिकवर करेंगे, या पुलिस डिपार्टमेंट हैं या होम डिपार्टमेंट है, ये तो उनकी जिम्मेदारी है, और इन्हीं की जिम्मेदारी सुपर्द की गई है कि आपने इनसे ये रिकवर करने 15 दिन के अंदर। तो 15 दिन की मुद्दत गुजरने के बाद फिर दोबारा जो है वो पब्लिक अकाउंट कमेटीज़ का इस पर जायजा लेगी, इस पर गौर करेगी कि ये आया ये 230 मिलियन रुपए ये रिकवर हुए हैं कि नहीं हुए हैं। अगर नहीं हुए हैं तो फिर ज़ाहिर है उन हुकाम के खिलाफ भी कोई एक्शन बिल्कुल लिया ऐसे ही है, उनके खिलाफ एक्शन लेना ये, और अवाम भी ये सवाल करते ही रहेंगे। नाज़रीन, ये महज एदाद शुमार का मामला नहीं है, बल्कि अवामी एतमाद और हुकूमती शफाफियत के सवाल का है। अब वक्त आ गया है कि हक़ाइक़ की बुनियाद पर कार्रवाई की जाए, जिम्मेदारान को जवाबदेह ठहराया जाए और शहरियों को ये यकीन दिलाया जाए कि उनके वसाइल और उनकी हिफाजत दोनों ही महफूज हाथों में हैं। वापस आएंगे एक ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन। बड़ा ही अहम मामला है जिस पर आपकी तवज्जो दिलाना चाह रहे हैं। खैबर पख्तूनख्वा में साबिक फाटा के इजला के इंजमाम के बाद जहां वफाकी हुकूमत ने उन इलाकों को तरक्की देने के बुलंदो बांग दावे किए, वहां खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत ने भी उन इलाकों की तरक्की पर फोकस तो किया, लेकिन उन इलाकों की बदकिस्मती है या फिर हमारी पॉलिसी साजों की गफलत कहें इसको, कि उन इलाकों की तरक्की की बजाय यहाँ तनज़्ज़ुली होने लगी है। महकमा सेहत को उन इलाकों के अस्पतालों को जदीद आलात से आरास्ता करने की सूझी तो इंतहाई महंगी फुल बॉडी स्कैन मशीनें खरीदने के लिए टेंडर्स तलब किए गए। उन टेंडर्स में तरीक़ाकार कितना शफाफ था और क्या उन इलाकों को उन मशीनों पर आने वाले इखराजात से कोई फायदा हुआ? ये हम आज पूछेंगे हमारे ब्यूरो चीफ मुमताज बंगिश से, जो हमारे साथ मौजूद हैं। सबसे पहले ये बताइए कि महंगी मशीनें ऐसे इलाकों में लगाई गई जहां के अस्पतालों में आम इस्तेमाल की छोटी मशीनें भी दस्तयाब नहीं थी, तो ऐसा क्यों किया गया है? शुक्रिया फरजाना। ये दरअसल AIP का एक प्रोग्राम था और इसके तहत जितनी भी सेकेंडरी हॉस्पिटल्स थे तो वहाँ पे ये मशीनें जो हैं वो सप्लाई होनी थी, और ये दरअसल उस वक्त ये फैसला किया गया था कि जितनी भी साबिक फाटा, जिसको आजकल हम जमज़ला कहते हैं, वहाँ पे जो डायरेक्टरेट था तो उसने एक प्रोग्राम शुरू किया, और इस प्रोग्राम के तहत ये फैसला हुआ कि इन अस्पतालों में जो जदीद आलात हैं वो सप्लाई करेंगे। लेकिन जदीद आलात तो कोई भी हो सकते हैं, MRI मशीन हो सकती है, CT स्कैन हो सकता है, कोई और इस तरह की मशीन हो सकती है। लेकिन उस वक्त जो लोग थे उन्होंने ये फैसला किया कि क्यों ना इन अस्पतालों के लिए सिर्फ 3 फुल बॉडी स्कैन मशीनें खरीदें। अच्छा। अब फरजाना, इसमें जो सबसे अहम बात है वो ये है कि फाटा के जो अजला हैं वो उस वक्त 7 अजला थे, अब तो तादाद मजीद बढ़ गई है क्योंकि वजीरिस्तान को तकसीम किया गया है। हाँ। तो उससे तादाद बढ़ गई है। लेकिन 3 मशीनें इन्होंने वो करनी थी, और उसमें से एक मशीन की कीमत जो थी 1 करोड़ 80 लाख रुपए थी, और 3 मशीनों पर 47 करोड़ 40 लाख रुपए के अखराजात आए। अच्छा। अब मुझे ये बताएं कि ये 3 मशीनें ज़ाहिर है 3 अस्पतालों में नस्ब होनी थी। हाँ। तो 3 अस्पतालों के लिए 47 करोड़ से ज्यादा की रकम की इन्वेस्टमेंट किस कदर सही थी, जबकि उन अस्पतालों में कोई CT स्कैन मशीन नहीं थी, कोई MRI मशीन नहीं थी, इवन जो बेसिक चीजें हैं वो भी नहीं थी। और फरजाना, इसमें मैं आपको एक और बात बताऊं कि ये जो फुल बॉडी स्कैन मशीन है, ये इवन पेशावर में जो मेट्रोपॉलिटन है वहां के जो 3 बड़े हॉस्पिटल्स हैं, खैबर टीचिंग हॉस्पिटल, LRH और हयाताबाद मेडिकल कॉम्प्लेक्स, यहाँ पे भी ये मशीनें नहीं है। लेकिन इसके बावजूद दूर दराज के इलाकों में ये मशीनें दी गई। और इस मशीन की खासियत क्या है? ये कैंसर और कार्डियोवैस्कुलर डिजीजेज और इसके अलावा ऑर्गन एब्नॉर्मेलिटी जो है, कोई आज़ा अगर जिस्म में फंक्शन नहीं कर रहा तो ये उसकी तशखीस करने के लिए इस्तेमाल होती है, और वो भी अलामात से पहले। मतलब इतनी जदीद मशीन किसी दूर दराज के एक छोटे अस्पताल के लिए खरीदना और फिर वहां पे नस्ब करना कहाँ का इंसाफ था? वो तो तरक्की कर रहे हैं। एग्जैक्टली आप सही कह रहे हैं। और फरजाना, इसमें एक और चीज जो सबसे अहम है वो ये है कि इसमें टेक्नोलॉजिस्ट, मतलब जो मशीनें ऑपरेट करने के लिए होते हैं, वो उसकी तैनाती होनी थी। लेकिन हाँ। वहां पे कोई एक्सपर्ट इन मशीनों को चलाने वाला कोई टेक्नोलॉजिस्ट था ही नहीं। अब एक मशीन को चलाने के लिए कोई माहिरीन ही नहीं है, तो ऐसी मशीन दूर दराज के इलाकों में लगाने की क्या तुकबंदी थी? बहरहाल
یہ مشینیں خریدی گئی. صرف یہ نہیں کہ اس مشینوں کی جسٹیفیکیشن نہیں تھی, یہ مشینیں جب خریدی جا رہی تھی تو اس کے لیے جو ٹینڈر کیے گئے, جواز دیا گیا, پھر بھائی مشینیں پہنچا دی گئی ہیں, ٹیکنیشین ہی آپریٹرز ہیں نہیں جو ان کو آپریٹ کریں گے, تو کیا جواز پیش کیا گیا پھر ان کی جانب سے؟ فرزانہ کوئی جواز نہیں تھا. انہوں نے کہا تھا کہ چونکہ حکومت نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ ان اسپتالوں کو جدید آلات سے آراستہ کرنا ہے اور لوگوں کو سہولیات دینی ہے, تو 3 اسپتالوں کے لیے 3 مشینیں, اور وہ بھی اس قدر مہنگی, کوئی جسٹیفیکیشن نہیں تھی. لیکن سب سے آلات چلے یا نہ چلے, اس سے کسی کو کوئی لینا دینا نہیں ہوگا. ایگزیکٹلی اس طرح بہت سارے ہوتے ہیں, اور بھی اس طرح کے حالات ہیں کہ جو پڑے پڑے ہو جاتے ہیں. لیکن اس میں ایک اور جو بے قاعدگی ہوئی وہ یہ ہے کہ اس کے لیے 2 فرمز نے بیڈنگ میں جو درخواستیں دی ہیں اس میں 2 فرم کی بیڈنگ جو ہے وہ ایکسیپٹ ہوئی تھی. اور مزے کی بات یہ ہے کہ دونوں فرم جو تھی وہ ایک ہی شخص کی ملکیت ہے. مطلب ایک ہی شخص کے نام پہ رجسٹرڈ ہے اور وہ دونوں اس کے لیے ان کی بیڈنگ منظور ہو گئی. تو یہ بھی بڑی عجیب سی بات ہے. اور پھر تو یہ ٹینڈر مقابلہ نہیں بلکہ منصوبہ بند گٹھ جوڑ ہوا نا, پھر تو یہ نہ ہوا اس طرح. ایگزیکٹلی یہی وہ چیزیں ہیں جس پر اعتراض لگایا جاتا ہے. اور اس میں جو طریقہ کار اپنایا گیا ہے, کیپرا کی رولز ہیں, مطلب الگ الگ ہر چیز کے لیے پوائنٹس دیے جاتے ہیں. تو ان میں 4 اضافی پوائنٹ اس لیے دیے گئے کہ چونکہ یہ لوگ جو ہے پاکستانی آئٹمز سپلائی کر رہے ہیں, حالانکہ پاکستانی آئٹمز تو نہیں تھے, یہ تو جنوبی افریقہ سے یہ مشینیں منگوائی گئی تھی. پھر اس میں یہ کہا گیا ہے کہ 40 میں سے 20 پوائنٹ جو ہیں ان کو اس لیے وہ دے رہے ہیں کہ چونکہ اسپیسیفیکیشن کے مطابق یہ مشینیں ہیں. اور پھر 4 اضافی نمبر اس لیے دی گئے کہ اس میں اضافی اسپیسیفیکیشن ہے. اور مزے کی بات یہ ہے کہ جو اسپیسیفیکیشن مانگی گئی تھی ان مشینوں میں وہ اسپیسیفیکیشن اس طرح سے مکمل تھی نہیں. اب ایک تو یہ ہے کہ یہ بے قاعدگی ہوئی, دوسری بات یہ ہے کہ بیڈنگ میں بے قاعدگی ہوئی, تیسری بات یہ ہے کہ جو مطلب اسپیسیفیکیشن مانگی گئی تھی وہ بھی پوری نہیں ہوئی. اور پھر ان اسپتالوں میں جدید مشینری کی انسٹالیشن کی ضرورت ایسی کیا تھی. اور ایک اہم بات جو اس میں یہ ہے کہ ان اسپتالوں نے کبھی بھی ان مشینوں کی ڈیمانڈ نہیں کی تھی. مطلب یہ ایک اور انٹرسٹنگ چیز ہے کہ ایک جگہ پہ کے پی میں جس چیز کی ڈیمانڈ کی جاتی ہے وہ اسے فراہم نہیں کی جاتی, جس چیز کی ڈیمانڈ نہ کی جائے وہ اس کو زبردستی دے دی جاتی ہے. مطلب مجھے یہ سائنس ہی نہیں سمجھ آ رہی ہے. یہ بالکل یہ ایک انٹرسٹنگ بات اس لیے بھی ہے کہ اسپتالوں میں ایون جو سینٹریفیوج مشینیں ہیں جس میں وہ لیبارٹری کے اندر استعمال ہوتی ہیں اور اس میں وہ ٹیوب ڈال کے اس کو گھماتے ہیں, تو وہ ایک چھوٹی سی مشین ہوتی ہے, اس کی اتنی لاگت نہیں ہوتی. وہ مشینیں بھی ان کے لیبارٹریوں میں نہیں ہے. اور سی ٹی اسکین اور ایم آر آئی تو بہت دور کی بات ہے. پھر ان کی لیبارٹریز جو ہیں اس میں جو ری ایجنٹس استعمال ہوتے ہیں وہاں پہ اس کی کمی ہے. مطلب ری ایجنٹس تک تو وہ سپلائی نہیں کر سکتے, اور پھر اتنی کروڑوں کی مشینیں صرف اس لیے وہ خرید لیتے ہیں تاکہ اس میں وہ اور پھر بیٹے کا طریقہ کار دیکھیں. یہ بڑی عجیب سی ایک صورتحال تھی. جو خریدنے کا فیصلہ کس کے کہنے پر کیا گیا اور کیوں کی گئی پھر یہ خریداری؟ یہ باقاعدہ طور پہ جو ڈائریکٹریٹ تھا, فاٹا ڈائریکٹریٹ, اس نے یہ فیصلہ کیا. اور وہ ڈائریکٹریٹ چونکہ ختم ہونا تھا اور کیونکہ مرج ڈسٹرکٹ کے بعد اس کا کوئی مستقبل نہیں تھا, تو اس لیے یہ فیصلہ کیا گیا تھا کہ وہ مشینیں خریدے. ظاہر ہے اس میں اس کے پس پردہ کچھ مقاصد ضرور ہوں گے, لیکن بے قاعدگی کی باقاعدہ طور پر نشاندہی ہوئی ہے. اور باقاعدہ طور پر یہ کہا گیا ہے کہ ان مشینوں کی نہ جسٹیفیکیشن تھی اور نہ یہ مشینیں بیڈنگ کی طریقہ کار کے مطابق خریدی گئی ہیں. تو نہ تو اس میں جتنے لوگ بھی انوالو تھے نہ تو ان کے خلاف کوئی انکوائری ہوئی, نہ ان کو ان پہ رسپانسبلٹی فکس کی گئی, اور نہ ہی کوئی کسی قسم کا کسی نے پوچھ گچھ کی. ہاں البتہ اس کی نشاندہی ضرور ہوئی ہے. اب کاروائی کب ہوگی, کس کے خلاف کاروائی ہوگی, پھر وہ معاف کر دی جائیں گے یا وہ ریٹائر ہو چکیں گے, اس کے بارے میں کوئی یہ نہیں بتا سکتا. تو صرف یہ نہیں فرزانہ, اس قسم کی اور بھی بہت ساری بے قاعدگیاں ہیں صحت میں جس پہ انگلیاں اٹھائی جا رہی ہیں. کافی مطلب ایسی بھی قاعدگیاں ہیں کہ جس کی نشاندہی بھی ہوئی لیکن اس میں اس کی طرف کوئی توجہ نہیں دی گئی. مثال کے طور پہ میں آپ کو حیدرآباد میڈیکل کمپلیکس کا اس کی ایک مثال دیتا ہوں. وہاں پہ یہ جو جتنی بھی حیدرآباد میڈیکل کمپلیکس ہے, ریڈنگ اسپتال ہے, اس کے علاوہ خیبر ٹیچنگ اسپتال ہے, اور جتنی بھی دوسرے صوبے کے اندر جو ٹیچنگ ہاسپٹل ہیں یہ ایم ٹی آئی ہاسپٹلز ہیں. ایم ٹی آئی ہاسپٹلز کا مطلب یہ ہے کہ ان کو باقاعدہ طور پہ خود مختاری دی گئی ہے کہ وہ خود ہی علاج کریں گے اور خود ہی جو اپنے لیے ریسورسز ہیں وہ جنریٹ کریں گے. مجھے یہ بتائیں کہ اس قسم کی بے قاعدگی جب ہوتی ہے تو اکثر اوقات انکوائری ہوتی ہے, ٹھیک ہے, اور پھر انکوائری پر انکوائری ہوتی ہے, لیکن ہم نے دیکھا ہے کہ سزا کسی کو نہیں ملتی ہے. کیا یہاں بھی ہم وہی صورتحال دیکھ رہے ہیں؟
यही सूरत हाल है फरजाना। बाकायदा तौर पे ऑडिट ने इसके ऊपर पैरे भी लगाए हैं, बार बार उनको कहते हैं कि हमें जिम्मेदारों का तयन करके दिया जाए ताकि उनके खिलाफ कार्रवाई हो। ना तो हुकूमत की जानिब से कोई इस तरह की कार्रवाई की जाती है ताकि उनको इस इंक्वायरी में शामिल किया जाए और एक इंक्वायरी इनिशिएट कम से कम की जाए। कोई ऐसी इंक्वायरी इनिशिएट नहीं हुई है, ना ही मुतालिका डिपार्टमेंट ने इसके बारे में कोई जवाब दिया है। कभी कभी एक शख्स को तो मुर्द इल्ज़ाम ठहरा दिया जाता है किसी डीजी को, लेकिन फिर वो किस्से जो हैं वो अदालतों में चले जाते हैं, अदालतों में उस पे स्टे मिल जाते हैं, वो अफसरान जो हैं वो रिटायर्ड हो जाते हैं। बिल्कुल मुमताज, बड़े ही अफसोस की बात है जब कौम का पैसा अगर इलाज के नाम पर यूं ही ज़ाया हो रहा होगा तो फिर इसका जवाब कौन देगा, इसका जिम्मेदार कौन होगा, एहतसाब कब होगा? ये वो सवालात हैं जो हम उठाते रहेंगे और तब तक उठाते रहेंगे जब तक इनका जवाब नहीं मिल जाता। इसके साथ ही आज के प्रोग्राम से बस इतना ही। ढेर सारी दुआओं में याद रखिएगा। इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।